वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 30 अप्रैल 2026 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज खुद शनासी का वक्त है। अपने आप को फिट, सेहतमंद और फाल रखें। इससे आपकी सोच और काम के अंदाज में मज़ीद निखार आएगा। मजहबी और रूहानी सरगर्मियों में भी आपकी दिलचस्पी बरकरार रहेगी। आपको कुछ नया और बेहतर सीखने और करने की शदीद ख्वाहिश महसूस होगी। जहन में रखें कि अपने कामों को बेहतरीन तरीके से मुकम्मल करने के लिए सही वक्त पर सही फ़ैसले करना ज़रूरी है। अपनी गुफ्तगू में नरम लहजे को बरकरार रखें। अपने बच्चों के मसाइल सुनें और हल करने में इनकी मदद करें। आज आपको अपनी मौजूदा कारोबारी कोशिशों में थोड़ा मोहतात रहने की ज़रूरत है। आप कुछ नए कारोबारी रवाबित इस्तवार करेंगे जो मुस्तकबिल में फ़ायदेमंद साबित होंगे। काम पर कोई साथी आपके काम में रुकावट बन सकता है। किसी घरेलू मसले पर ख़ानदान के अफराद के दरमियान मामूली झगड़ा हो सकता है। इसके बावजूद ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे। आपको अपने साथी से मिलने का मौका मिलेगा। आज आपकी सेहत ठीक रहेगी। अगर आपको कोई मसला दरपेश है तो इसे नज़रअंदाज ना करें। वर्जिश को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में कुछ उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है। कुछ मनफियत आपके रिश्ते में घुस सकती है जिससे आपके लिए समझौता करना मुश्किल हो जाएगा। आज आपकी राय और ख्वाहिशात मुख्तलिफ हो सकती हैं। ताल्लुकात में तनाव का बाइस बनती हैं। इस वक्त सब्र को बरकरार रखना और अपने साथी के नुक्ता नज़र को सुनना दोनों ज़रूरी हैं। बातचीत करने की कोशिश करें ताकि आप एक दूसरे को बेहतर तौर पर समझ सकें। टॉरस बुर्ज सौर। आज अपने माली मंसूबों को आगे बढ़ाने के लिए अच्छा वक्त है। आपके पास अपने मकासद को हासिल करने का बेहतरीन मौका है। आराम करने के लिए फ़नकाराना और तफरी सरगर्मियों में कुछ वक्त गुजारें। इससे आपकी तवानाई बरकरार रहेगी। बेकार समाजी कारी पर वक्त ज़ाया ना करें। घर के लिए किसी चीज़ की ख़रीदारी में तवक्का से ज़्यादा लागत आ सकती है। कहीं भी रकम उधार देने से पहले ये यकीनी बनाएं कि इसकी वापसी हो गई है। बच्चों को भी अपनी पढ़ाई पर तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। ज़ाती वजूहात कारोबार में कुछ परेशानियों का सबब बन सकती हैं। अमली बने। मुलाजमत पेशा अफराद को माली मामलात में बहुत मोहतात रहना चाहिए क्योंकि एक छोटी सी गलती भी परेशानी का बाइस बन सकती है। मियाँ बीवी के दरमियान मुआवन ताल्लुकात से कुर्बत बढ़ेगी। मुखालफ जिन्स के साथ मामला करते वक्त सजावट को बरकरार रखें। आज आपकी सेहत अच्छी रहेगी। काम के दबाव की वजह से आप थकावट महसूस कर सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो ये दिन नए रिश्तों की शुरुआत का इशारा देता है। आज आप समाजी माहौल में ऐसे लोगों से मिल सकते हैं जो आपके दिल को छू सकते हैं। अपनी कशिश को पहचानें और कुदरती तौर पर बर्ताव करें। ये अपनी मोहब्बत का इजहार करने का बेहतरीन वक्त है। इस दौरान ताल्लुकात में जज्बाती समझबूझ और हमदर्दी बढ़ेगी। आपकी एक दूसरे के साथ वफादारी और अकीदत मजबूत होगी। अपने दिल की बात सुनें और प्यार के खूबसूरत लम्हात से लुत्फ़ अंदोज़ हों। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज एक मजहबी तकरीब घर में मस्बत तवानाई लाएगी। आबाई जायदाद या वसीयत से मुतल्लिक मामलात आज हल हो सकते हैं, लिहाजा कोशिशें करते रहें। इसके अलावा अपने ज़ाती कामों को मुकम्मल करने पर तवज्जो दें। आज वक्त साजगार है और आपको कामयाबी मिल सकती है। आज अपने फ़ैसलों को तरजीह दें। दूसरों की राय से मुतासिर होना नुकसान का सबब बन सकता है। अगर आपको किसी चीज़ के बारे में यकीन नहीं है तो तजर्बाकार और बुज़ुर्ग ख़ानदान के अफराद से मशवरा लेना फ़ायदेमंद होगा। आज बहुत ज़्यादा काम होगा। जल्दबाजी की बजाय संजीदगी और एहतियात के साथ अपना काम मुकम्मल करें। अपने काम की फ़ाइलें और कागज़ात मुकम्मल रखें। अगर कोई मसला दरपेश हो तो बेहतर रहेगा कि किसी सीनियर से मशवरा लें। अपने शरीक हयात के साथ किसी किस्म के इख्तलाफात से गुरेज़ करें क्योंकि इससे घरेलू इंतज़ामात मुतासिर होंगे। आज काम का ज़्यादा बोझ तनाव और गुस्से को बढ़ा सकता है। इससे ब्लड प्रेशर और ज़ियाबतीस जैसे मसाइल का ख़तरा बढ़ सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں کچھ پیچیدگیاں لا سکتا ہے۔ آپ کے جذبات تھوڑا بے قابو ہو سکتے ہیں، جو آپ کے ساتھی کے ساتھ کچھ تناؤ کا سبب بن سکتے ہیں۔ اس وقت مواصلات کی کمی ہو سکتی ہے، اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے جذبات کا واضح طور پر اظہار کریں۔ یہ آپ کے صبر اور لگن کو جانچنے کا وقت ہے۔ مثبت سوچیں اور اپنے دل کو محبت کے لیے کھلا رکھیں۔ کینسر، برج سرطان۔ آج آپ اپنی ذمہ داریوں کو بخوبی نبھائیں گے۔ کسی اہم شخص کا تعاون آپ کے کاموں کو آسان بنا دے گا۔ نوجوان کسی خاص مقصد کے حصول کے لیے اپنی کوششوں میں کامیاب ہوں گے۔ ذہن میں کچھ تنازعہ برقرار رہ سکتا ہے۔ مثبت رویہ برقرار رکھنے سے صورتحال میں تیزی سے توازن آ جائے گا۔ معاہدے کو حتمی شکل دیتے وقت یا سرمایہ کاری کرتے وقت غلطیاں ہو سکتی ہیں۔ خاندانی معاملات میں بھی اپنا حصہ ضرور ڈالیں۔ کام پر اپنے ماتحتوں کے ساتھ خوشگوار تعلقات برقرار رکھیں۔ یہ آپ کی کارکردگی کو بہتر بنائے گا۔ اپنی دکان یا دفتر میں سرگرمیوں پر گہری نظر رکھنا ضروری ہے۔ نوجوانوں کو اپنے کیریئر سے متعلق کچھ اچھی خبریں مل سکتی ہیں۔ چھوٹے موٹے معاملات میں الجھنے سے گریز کریں۔ گھر میں امن و سکون برقرار رکھیں۔ تفریح یا رات کا کھانا ہر ایک کے لیے خوشی لائے گا۔ آج آپ کو پیٹ کی خرابی اور کمزوری کا سامنا ہو سکتا ہے۔ اپنی صحت کے بارے میں چوکس رہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ نئے رشتے میں ہیں تو آج کا دن آپ کو اپنے دل کی بات سننے اور اس شخص کے ساتھ اپنے تعلقات کو گہرا کرنے کی اجازت دے گا۔ یہ سمجھ اور پیار بڑھانے کا وقت ہے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کے لیے محبت کے نئے امکانات کھل سکتے ہیں۔ کسی خاص جگہ پر جانا یا کسی گروپ کی سرگرمی میں حصہ لینا محبت کے نئے مواقع لا سکتا ہے۔ محبت کے معاملے میں آج کا دن آپ کے لیے بہت اچھا ہے۔ لیو، برج اسد۔ آج آپ کے عزائم پورے ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی سفر پر جا رہے ہیں تو یقینی بنائیں کہ آپ پہلے سے اچھی طرح تیاری کر لیں، کیونکہ یہ سفر کامیاب ہوگا۔ کچھ وقت خود کا جائزہ لینے سے آپ کے بہت سے مسائل کو حل کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ مثبت خیالات ذہن میں رکھیں۔ جذباتی دباؤ کے تحت کیے گئے فیصلے نقصان دہ ہو سکتے ہیں۔ اس کمزوری پر قابو پانا ضروری ہے۔ کسی بھی قسم کا لین دین تعلقات کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ کوئی بھی بڑا کاروباری فیصلہ کرنے سے پہلے تجربہ کار لوگوں سے مشورہ لیں۔ کاروباری سرگرمیاں آج تھوڑی سست ہو سکتی ہیں۔ وقت کے مطابق اپنے انداز کو اپنانا ضروری ہے۔ ملازمت پیشہ افراد کو عوام کے ساتھ معاملہ کرتے وقت بہت محتاط رہنا چاہیے۔ اپنے ساتھی کے جذبات کو نظر انداز نہ کریں۔ شادی کے قابل افراد کو ایک اچھا میچ ملنے کا امکان ہے۔ بہت زیادہ مصروفیت اور تھکاوٹ پٹھوں میں تناؤ اور درد کو بڑھا سکتی ہے۔ ورزش پر خاص توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے مشکل ہو سکتا ہے۔ آپ کو اپنے تعلقات میں کچھ انتشار کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اگر آپ کسی خاص رشتے میں ہیں تو اپنی بات چیت میں محتاط رہیں۔ یہ آپ کے دل کی بات سننے کا صحیح وقت ہے، لیکن یہ بھی یقینی بنائیں کہ آپ اپنے جذبات کا اظہار مناسب طریقے سے کریں۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر اختلاف ہو سکتا ہے، اس لیے صبر ضروری ہے۔ اپنے ساتھی کے نقطہ نظر کو سمجھنے کی کوشش کریں اور جذباتی تصادم سے بچیں۔ ورگو، برج سملہ۔ آج آپ اپنی چھپی ہوئی صلاحیتوں کو پہچانیں اور ان کا دانش مندی سے استعمال کریں۔ موجودہ سیاروں کی پوزیشنز آپ کو زبردست طاقت دے رہی ہیں۔ آج مالی فائدے کے کچھ مواقع ملیں گے۔ ابھی بنائے گئے منصوبے مستقبل قریب میں اچھے مواقع فراہم کریں گے۔ اگر آپ کسی کام میں ناکام ہو جاتے ہیں تو اپنے حوصلے کو کمزور نہ ہونے دیں۔ قریبی دوستوں کا تعاون راحت فراہم کرے گا۔ اگر آبائی جائیداد سے متعلق کوئی تنازعہ ہے تو اسے پرامن طریقے سے حل کرنے کی کوشش کریں۔ جلد ہی کوئی حل نکالا جا سکتا ہے۔ خاندانی وعدوں کی وجہ سے آپ اپنے کاروبار پر پوری توجہ نہیں دے پائیں گے۔ اس کے باوجود گھر سے کام آسانی سے جاری رہے گا۔ فون کالز اور رابطوں کے ذریعے کام مکمل کرنا آسان ہوگا۔ ملازمت کرنے والوں کو اچانک کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ گھر میں نرم رویہ رکھیں۔ آپ کا بدتمیز رویہ خاندانی تناؤ کو بڑھا سکتا ہے۔ آج آپ اعصابی تناؤ اور درد کا تجربہ کر سکتے ہیں۔ کام کے درمیان وقفہ لینا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں
کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی نئے ممکنہ ساتھی کی طرف متوجہ ہو سکتی ہیں، لیکن محتاط رہیں، پہلے ظاہر ہونے والی خوبصورتی کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ محبت کے میدان میں عاجزی اور صبر زیادہ اہم ہو سکتا ہے۔ ہمدردی اور لگن آپ کے تعلقات کو مضبوط بنائیں گے۔ اس دوران اپنے دل کی بات سنیں اور اپنے پیارے سے کھل کر بات کریں۔ یاد رکھیں، بات چیت کسی بھی رشتے کی بنیاد ہوتی ہے۔ لبرا، برج میزان۔ آج آپ کو اپنے روزمرہ کے مصروف معمولات سے راحت ملے گی اور آپ اپنے پسندیدہ سرگرمیوں میں وقت گزاریں گے۔ بزرگوں کی مہربانی اور پیار گھر والوں کے ساتھ رہے گا۔ آج آپ مذہبی سفر کا منصوبہ بھی بنا سکتے ہیں۔ مالی انتشار تھوڑا سا ہنگامہ خیز ہو سکتا ہے، اس لیے خطرناک کاموں سے گریز کریں۔ اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں۔ آج آپ کاروباری معاملات میں اپنی کوششوں کے مطابق نتائج دیکھیں گے۔ شراکت داری کو بہتر بنانے کے لیے منصوبے بنائے جائیں گے۔ ملازمت کرنے والے افراد کو اپنے مالکان اور اعلیٰ افسران کے ساتھ اپنے تعلقات کو کشیدہ کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ ایک پروموشن جلد ہی افق پر آ سکتی ہے۔ اچھی خاندانی ہم آہنگی کو برقرار رکھنے کے لیے باہمی تال میل برقرار رکھیں۔ رومانوی تعلقات کو خاندان کی منظوری مل سکتی ہے۔ آج آپ جسمانی اور ذہنی طور پر تھوڑا سا بیمار محسوس کر سکتے ہیں۔ منفی لوگوں سے فاصلہ رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے بہت ہی اچھا دن ہوگا۔ اگر آپ کسی خاص کی طرف متوجہ ہیں تو آج ان سے بات کرنے کا بہترین وقت ہے۔ آج آپ کی گفتگو گہرائی اور سمجھ سے بھری ہوگی، آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گی۔ اگر آپ نیا رشتہ شروع کرنا چاہتے ہیں تو آج کا دن آپ کے لیے بہت ہی اچھا ہے۔ محبت میں ہم آہنگی اور توازن غالب رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے بہت پیارا اور رومانوی دن ثابت ہوگا۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کے جاری خاندانی مسائل آپ کی کوششوں سے حل ہو سکتے ہیں۔ پورے اعتماد کے ساتھ کام کریں۔ زمین سے متعلق خرید و فروخت میں پیش رفت ہوگی۔ کسی مسئلے پر آپ کا نقطہ نظر دوسروں سے مختلف اور بہتر ثابت ہو سکتا ہے۔ غصہ اور جذبہ حالات کو خراب کر سکتا ہے، لہٰذا صبر اور سکون کے ساتھ حل تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ منفی چیزوں پر توجہ نہ دیں۔ مثبت رہنے کے لیے مثبت اور معلوماتی مواد پڑھیں۔ کاروبار سے متعلق اہم کاموں کو آج ملتوی کرنا ہی بہتر رہے گا۔ موجودہ سرگرمیوں کو منظم کرنا زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ کام کے زیادہ بوجھ کی وجہ سے آپ کو دفتر کا کام گھر پر کرنا پڑ سکتا ہے، تاہم آپ کی بہترین کام کی اخلاقیات مستقبل میں ترقی کی راہ ہموار کر سکتی ہیں۔ خاندانی ماحول خوشگوار رہے گا۔ اپنے رومانوی تعلقات میں کسی بھی غلط فہمی کو بروقت دور کرنے کی کوشش کریں۔ موسم کی وجہ سے بخار اور سستی برقرار رہ سکتی ہے۔ آج ایک منظم معمول کو برقرار رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں اور کسی کو ڈھونڈ رہے ہیں تو یہ دن آپ کے لیے سازگار ہوگا۔ نئے لوگوں سے ملنا اور تعلقات استوار کرنا بہت آسان ہوگا۔ آج آپ کی توجہ بڑھے گی، لوگوں کی توجہ مبذول کروانا آسان ہو جائے گا۔ کوئی دلچسپ اقدام کہیں ایسا ہو سکتا ہے جس سے آپ کے دل کی دوڑیں لگ جائیں۔ یاد رکھیں، بات چیت اور کھلے پن تعلقات میں اہم ہے۔ اپنے خیالات اور احساسات کا اشتراک کریں، اس سے نہ صرف آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا بلکہ آپ کے دل کا بوجھ بھی ہلکا ہوگا۔ اپنی محبت کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے اس وقت کا استعمال کریں۔ آج آپ کے محبت کے رشتوں کے لیے آج کا دن اطمینان بخش رہے گا۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ اپنی صلاحیتوں پر اعتماد اپنے منصوبوں کو عملی جامہ پہنائیں اور آپ کو کامیابی ملے گی۔ اپنے مصروف شیڈول کے باوجود آپ اپنے خاندان کی خوشی کے لیے وقت نکالیں گے۔ کچھ گھریلو کام بھی ضروری ہوں گے۔ بات چیت کرتے وقت مناسب الفاظ استعمال کریں کیونکہ اس سے غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ اپنے بچوں کے ساتھ دوستانہ رویہ رکھیں۔ ضرورت سے زیادہ ڈانٹ ڈپٹ ان کی عزت نفس کو ٹھیس پہنچا سکتی ہے۔
तलबा के लिए दोस्तों के साथ ज़्यादा वक्त गुजारना इनकी पढ़ाई में रुकावट बन सकता है। कारोबार में मामूली मंदी का सामना हो सकता है, ताहम आपकी मेहनत आपके काम को मजबूत करेगी। मालियात से मुतल्लिक कारोबार मुनाफा बख्श रहेंगे। मुलाजमत पेशा अफराद के लिए सरकारी सफ़र मुमकिन है, जिससे तरक्की होगी। इज़दवाजी ताल्लुकात में इख्तलाफ पैदा हो सकता है, मामले को फौरी तौर पर हल करें वरना मसाइल बढ़ सकते हैं। आज आपको पेट से मुतल्लिक मसाइल का सामना हो सकता है, बाहर खाने पीने से गुरेज करें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आपको किसी नए से मिलने का मौका मिल सकता है, लेकिन फौरी तौर पर संजीदा ताल्लुकात में कूदने से गुरेज करें। ये आपके जज्बाती उतार चढ़ाव को समझने का वक्त है। मोहब्बत में शफाफियत बरकरार रखने का हुनर आपको मंतकी और एहसास बनाएगा। आज अपने साथी को सुनने और समझने की कोशिश करें। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। आज आप दिन भर मसरूफ़ रहेंगे और आपकी मेहनत के मस्बत नताइज बरामद होंगे। किसी पुराने दोस्त से अचानक मुलाकात आपको खुशी देगी। आज आपके बच्चे की पढ़ाई से मुतल्लिक कोई भी मसला हल हो जाएगा। आप गाड़ी ख़रीदने का इरादा भी कर सकते हैं। लापरवाही और ताख़ीर से अहम कामों में ताख़ीर हो सकती है। आज आप ख़ानदानी माहौल में हल्की सी खलल महसूस कर सकते हैं। गैर ज़रूरी अखराजात जारी रह सकते हैं। अपने भाइयों के साथ मजबूत ताल्लुकात रखें। कारोबार में ख़ुद को साबित करने के लिए काफ़ी मेहनत और जद्दोजहद की ज़रूरत होगी। आज आप मीडिया और मार्केटिंग से मुतल्लिक काम में अच्छी कामयाबियाँ हासिल करेंगे। किसी मुलाजम की गलत हरकत आपके लिए परेशानी का सबब बन सकती है। नौजवानों को अपने कैरियर में इस्तेहकाम मिलेगा और इन्हें अपने आला अफसरान से मतलूबा ताउन हासिल होगा। घर में सुकून और खुशी का राज रहेगा। ज़हन में रखें कि बेलगाम मोहब्बत के मामलात बराह रास्त परेशानी का बाइस बन सकते हैं। जंक फूड और बाहर के खाने खाने से परहेज़ करें। ज़हनी सुकून के लिए वर्जिश ज़रूर करें। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में कुछ चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। आज आप अपने और अपने प्यारे के दरमियान राब्ते में हल्की सी दरार महसूस कर सकते हैं। ये वक्त है कि अपने जज्बात को वाज़ेह तौर पर बयान करें और इन मसाइल पर बात करें जिन्हें आप नज़रअंदाज कर रहे हैं। कभी कभी मोहब्बत में छोटी छोटी गलत फहमियाँ बड़े मसाइल का बाइस बन जाती हैं, इसलिए अपनी गुफ्तगू को खुले और ईमानदार रखें। एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज आपके मुस्तकबिल को बेहतर बनाने के लिए बनाए गए असूल फ़ायदेमंद साबित होंगे। आपकी सोच भी ताज़ा हो जाएगी। नौजवान अपने मकासद की तरफ अपनी मेहनत के नताइज देखकर खुश होंगे। कोई भी ज़ाती फ़ैसला करते वक्त अपने दिल की बजाय अपने दिमाग का इस्तेमाल ज़रूर करें। जज्बात में बह जाना नुकसान का बाइस बन सकता है। पड़ोसियों या अजनबियों से इख्तलाफ करने से गुरेज करें, क्योंकि इससे आपकी परेशानियों में गैर ज़रूरी इजाफा होगा। कारोबार में इस वक्त बड़ी बेहतरी की तवक्का नहीं है, लेकिन हम ख्याल लोगों से मुलाकात यकीनी तौर पर कुछ नए हक़ाइक़ और मालूमात फ़राहम करेगी। किसी भी प्रोजेक्ट में ज़्यादा सरमायाकारी ना करें। अपने बॉस और साथी कारकुनों के साथ अच्छे ताल्लुकात रखें। अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में एक दूसरे के लिए ताउन और एहतराम का जज्बा बरकरार रखें। गैर शादीशुदा लोगों को अच्छे ताल्लुकात मिलने का इम्कान है। थकावट, सरदर्द और कमज़ोरी का सबब बन सकती है। हल्की सी तफरी और आराम के लिए वक्त निकालें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आपका दिलकश रवैया दूसरों को अपनी तरफ मतवज्जा करेगा, जो आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में एक दिलचस्प मोड़ ला सकता है। आज आपके साथी के साथ आपका रिश्ता मजबूत होगा और आपकी एक दूसरे के तई हसासियत बढ़ेगी। अपने साथी को समझने और इसके साथ हमदर्दी करने का ये सही वक्त है। आज आपके ताल्लुकात में किसी भी दरीना मसाइल को खुली बातचीत के ज़रिए हल किया जा सकता है। इस वक्त को मोहब्बत की मिठास और सच्चाई से भर दें। पाइसेस, बुर्ज हूत। आज आपका सब्र और तहम्मुल आपको सेहतमंद काम की अखलाकियात को बरकरार रखने में मदद करेगा। आपके बच्चे के दाखिले से मुतल्लिक मसाइल हल हो सकते हैं। आज आप घर की तज़ीनो आराइश और सजावट में मसरूफ़ रहेंगे। अगर कोई सरकारी काम बाकी है तो आज ही इस पर
तवज्जो दें, कामयाबी मुमकिन है। ज़्यादा सोच कर वक्त ज़ाया ना करें वरना कुछ कामयाबियाँ हाथ से निकल सकती हैं। बाहर के लोगों से मुतासिर होने की बजाय अपने फ़ैसलों को तरजीह दें। इस दौरान सफ़र करने से सिर्फ वक्त और पैसा ज़ाया होगा। ताल्लुकात आमा आपके लिए कारोबार की नई राहें खोल सकता है, इसलिए राब्ते में रहें। इम्पोर्ट एक्सपोर्ट से मुतल्लिक कारोबार अभी के लिए कदरे सुस्त होंगे। दफ्तर में किसी से झगड़ा हो सकता है, अपने जज्बात पर काबू रखें। मियाँ बीवी के दरमियान अच्छा तालमेल रहेगा। अपने मसरूफ़ शेड्यूल के बावजूद आज आप घर और ख़ानदान को तरजीह देंगे। आज ज़्यादातर वक्त ख़रीदारी, बाहर खाने और ख़ानदान के साथ तफरीह में गुजरेगा। गर्म और सर्द मौसम की वजह से गले की खराश, खांसी और ज़ुकाम बरकरार रह सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज ख़ानदानी और रोमानवी ताल्लुकात के लिहाज से आज का दिन आपके लिए ख़ास होगा। आप मोहब्बत में एक नई ताज़गी और नवानई का तजर्बा करेंगे। अगर आप किसी ख़ास को पसंद करते हैं तो ये इनकी तवज्जो मबज़ूल करने का वक्त है। बातचीत मीठी और आसान होगी, आज आपके ताल्लुकात को गहरा करेगी। मजमूई तौर पर आज का दिन मोहब्बत के लिए बहुत अच्छा रहेगा। अपने प्यारे के साथ खूबसूरत लम्हात गुजारने का इंतज़ार करें।